इंजील मुकद्दस यूहन्ना के मुताबिक उसका 13 बाब 21 था 33 आयत और फिर 36 था 38 आयत तक। उस वक्त यीशु अपने शागिर्दों के साथ बैठा हुआ ये कहकर रूह में घबराया और गवाही देकर बोला, मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि तुम में से एक मुझे पकड़वाएगा। तब शागिर्द शुबा में होकर कि उसने किसकी बाबत कहा, एक दूसरे को देखने लगे। और उसके शागिर्दों में से एक, जिसे यीशु प्यार करता था, यीशु के सीने की तरफ झुका हुआ था। बस शमौन पतरस ने उसे इशारा किया और उससे कहा कि दरियाफत कर कि वो कौन है जिसकी बाबत वो कहता है। इसलिए उसने यीशु की छाती पर झुककर उससे कहा, ऐ खुदावन, वो कौन है? यीशु ने जवाब दिया, जिसे मैं लुकमा डुबोकर दूंगा वही है। और उसने लुकमा डुबोकर यहूदा बिन शमौन अस्करियोती को दिया और लुकमा के साथ ही शैतान उसमें समा गया। बस यीशु ने उससे कहा कि जो कुछ तू करता है जल्द कर ले। मगर हमने वालों में से किसी को मालूम ना हुआ कि उसने ये उससे किस लिए कहा। मगर बाज ने गुमान किया कि चूंकि यहूदा के पास थैली थी, यीशु ने उससे ये कहा है कि जो कुछ हमको ईद के लिए दरकार है मोल ले, या ये कि मोहताजों को कुछ दे। बस वो लुकमा लेकर फील फोर बाहर चला गया और रात का वक्त था। जब वो बाहर चला गया तो यीशु ने कहा कि अब इब्ने इंसान ने जलाल पाया है और खुदा ने उसमें जलाल पाया है। और जबकि खुदा ने उसमें जलाल पाया है तो खुदा उसे भी अपने जलाल में देगा, बल्कि उसे फील फोर जलाल देगा। ए बच्चों, मैं और थोड़ी देर तक तुम्हारे साथ हूँ, तुम मुझे ढूंढोगे। और जैसा कि मैंने यहूदियों से कहा कि जहाँ मैं जाता हूँ तुम नहीं आ सकते, वैसा ही अब मैं तुमसे भी कहता हूँ। शमौन पतरस ने उससे कहा, ए खुदावन, तू कहाँ जाता है? यीशु ने जवाब दिया कि जहाँ मैं जाता हूँ अब तो तू मेरे पीछे आ नहीं सकता, मगर बाद में मेरे पीछे आएगा। पतरस ने उससे कहा, ऐ खुदावन, मैं तेरे पीछे अब क्यों नहीं आ सकता? मैं तो तेरे लिए अपनी जान भी दे दूंगा। यीशु ने उसे जवाब दिया, क्या तू मेरे लिए अपनी जान देगा? मैं तुझसे सच सच कहता हूँ कि मुर्ग बांग ना देगा जब तक कि तू 3 बार मेरा इनकार ना कर लेगा। इंजील मुकद्दस के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो। मसीह खुदावंद में मेरे अजीज़ भाइयों बहनों और प्यारे बच्चों, आप सबको मेरी तरफ से सुबह का सलाम। उम्मीद करता हूँ आप सब बाहिफाजत होंगे। आपकी सलामती और अच्छी सेहत के लिए मैं दुआगो हूँ। पाक हफ्ते के दौरान मंगल की तिलावतों पर हम गौर करेंगे। आज की पहली तिलावत इशाया नबी के सहीफ़ा में से ली गई है, जिसमें खुदावंद खुदा फरमाते हैं, मैं तुझे कौमों का नूर बनाऊंगा ताकि मेरी निजात ज़मीन की इंतहा तक पहुँचे। खुदा जो अपने वादों का सच्चा खुदा है, जो उसने कहा सो उसने किया। पाक हफ्ते के दौरान आज इंजील मुकद्दस में जब हम खुदावंद यीशु मसीह के आखिरी खाने के बारे में पढ़ते हैं, जब खुदावंद यीशु मसीह के सारे शागिर्द यीशु के साथ आखिरी खाना खाने बैठे थे, खुदावंद यीशु मसीह ने उनको बता दिया कि अब वक्त आ पहुंचा है कि मैं जलाल पाऊं। खुदावंद यीशु मसीह अपने शागिर्दों से कहते हैं कि तुम में से एक मुझे पकड़वाएगा। ये बात शागिर्दों के लिए निहायत हैरान कुन थी। तब शमौन पतरस और दूसरे शागिर्द, एक शागिर्द का जिक्र आता है जिसे यीशु बहुत प्यार करता था, जो यीशु के बहुत करीब था, यहाँ तक
لکھا ہے کہ وہ یسوع کی چھاتی پر جھکا ہوا تھا، یسوع کے سینے کے پاس تھا، یسوع کے دل کے پاس تھا۔ پطرس نے اس سے کہا کہ استاد سے پوچھ کہ وہ کس کے بارے میں کہتا ہے، کون اسے پکڑوانے کو ہے؟ تب یسوع نے صاف صاف بتا دیا کہ جسے میں لقمہ یا نوالا ڈبو کر دوں گا وہی مجھے پکڑوائے گا۔ تب یسوع مسیح نے وہ نوالا یہودا اسخریوتی کو دیا، اور جیسے ہی وہ یہ نوالا کھاتا ہے، لیتا ہے، کلام میں لکھا ہے کہ شیطان اس میں داخل ہو گیا، اور پھر اس نے اپنی کارروائی شروع کی۔ تب اس نے منصوبہ بنایا اور پھر یسوع کو پکڑوانے کے لیے تیار ہو گیا۔ میرے عزیزو، پاک ہفتہ کے دوران کھجوروں کے اتوار سے شروع کر کے ان دنوں میں ہم خداوند یسوع مسیح کے شاگردوں کا ذکر سنتے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح کے شاگرد یسوع کے ساتھ ساتھ ہیں۔ خداوند یسوع مسیح ان پہ آخری بار یہ بات عیاں کرتے ہیں کہ اس کا وقت پورا ہو گیا۔ وہ وقت جس کے بارے میں خداوند یسوع مسیح فرماتے رہے کہ ابھی میرا وقت ہنوز نہیں آیا۔ کانہ جلیل کی شادی کے موقع پر یسوع مسیح نے فرمایا کہ ابھی میرا وقت ہنوز نہیں آیا۔ جب یہودی یسوع مسیح کو پکڑنا چاہتے تھے، کلام کہتا ہے کہ اس کا وقت پورا نہیں ہوا تھا۔ جب یہودی اسے پہاڑ کی چوٹی سے نیچے گرا دینا چاہتے تھے، یسوع ان کے درمیان سے نکل کے چلا گیا، اور لکھا ہے کہ اس کا وقت نہیں آیا تھا، وقت پورا نہیں ہوا تھا۔ یعنی یہ سارا کا سارا سین، سارا کا سارا جو نجات کا منصوبہ تھا، اس کا ایک وقت مقرر تھا، ہر لمحہ مقرر تھا۔ اور آج کے کلام میں یسوع مسیح اس منصوبے کو ایک دفعہ پھر اپنے شاگردوں پر ظاہر کرتے ہیں، اور اس طرح سے بڑی بہادری کے ساتھ سب کچھ جانتے ہوئے خداوند یسوع مسیح اپنے پکڑوانے والے یہودا اسخریوتی کو وہ نوالا دیتے ہیں اور اسے کہہ دیتے ہیں کہ جاؤ اور جا کے جو کرنا ہے وہ کرو۔ میرے عزیزو، یہ مقدس ایام، یہ پاک ہفتہ ہمیں خداوند یسوع مسیح کے دکھوں پر غور کرنے کی دعوت دیتا ہے۔ ہمیں دعوت دیتا ہے کہ ہم خداوند یسوع مسیح کے ساتھ وقت گزاریں۔ آج منگل اور اس کے بعد پاک جمعرات سے خداوند یسوع مسیح کے دکھوں کا باقاعدہ آغاز ہوتا ہے۔ آئے ہم یہ پاک دن، یہ مقدس ایام خدا میں گزاریں، دوسرے شاگردوں کی طرح جو یسوع کے دل کے قریب ہیں، جو یسوع کے بالکل پاس ہیں۔ آئے ہم بھی اس دکھ کی گھڑی میں، ان پاک اور مقدس ایام میں خداوند یسوع مسیح کے ساتھ رہیں، یسوع کے پاس رہیں، یسوع کے دل کے پاس رہیں، تاکہ ہم خداوند یسوع مسیح سے برکت پائیں، فضل پائیں، یسوع مسیح کے ساتھ اپنی اس گناہ آلودہ زندگی میں ہم بھی دفن کیے جائیں، ہم بھی یسوع کے ساتھ عید پاشکا کے موقع پر پھر نئی زندگی میں جی اٹھیں۔ مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے